बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने कराची की हल्का 295 की सीट हार कर अपनी बाकी आइनी मुद्दत जो तकरीबन 2.5 साल है उसको पूरी तरह से महफूज कर लिया है। तहरीक इंसाफ ने कराची में ये इलेक्शन जानबूझकर नहीं हारा, लेकिन तहरीक इंसाफ वहाँ पे हार गई। पीपल्स पार्टी वहाँ पे जीत गई। पीपल्स पार्टी की जीत मुस्लिम लीग नून को किसी तौर भी हज़म नहीं हो रही। जैसे ही इंतखाबात का नतीजे का ऐलान हुआ, मुस्लिम लीग नून की तरफ से धांधली का शोर शराबा शुरू हो गया। ना सिर्फ मुस्लिम लीग नून बल्कि पीपल्स पार्टी के अलावा हर काबिल ज़िक्र जमात ने वहाँ पे धांधली की शिकायत की और इस हवाले से शदीद रद्द-ए-अमल का इजहार किया। मुस्लिम लीग नून की तरफ से इलेक्शन कमीशन को वहाँ पे जो उसका नुमाइंदा रिटर्निंग अफसर था उसे कहा गया कि 5% से मार्जिन अगर कम हो तो दोबारा गिनती हो सकती है, और जीत का मार्जिन सिर्फ 600 वोटों का था। 683 वोटों का फ़र्क था। मुस्लिम लीग नून के मिफ्ताह इस्माइल पीपल्स पार्टी के कादर खान मंदुखैल से सिर्फ 683 वोटों से हारे हैं, जबकि जो आम इलेक्शन हुए थे उसमें मियाँ शहबाज शरीफ फैसल वाडा से 45,000 वोट लेके सिर्फ 700 और कुछ वोटों से हारे थे। मुस्लिम लीग नून के लिए ये हार कतई तौर पर काबिल कबूल नहीं है। उसकी तरफ से कहा गया है कि इसमें ज़बरदस्त धांधली हुई है। कोई सिंध हुकूमत की तरफ से दकीका फ़रोग़-गुज़ाश्त नहीं किया गया मुस्लिम लीग नून को हराने के लिए और पीपल्स पार्टी को जिताने के लिए। मुस्लिम लीग नून की तरफ से कहा जा रहा है कि सब अंदाज़े, सब उम्मीदें, सब तवक्कुआत, सब सर्वे धरे के धरे रह गए। पीपल्स पार्टी का उनमें नामो निशान भी नहीं था। अब्दुल कादर मंदुखैल कभी जीते नहीं हैं, लेकिन अब वो जीते हैं तो कफन फाड़ कर जीते हैं। उनकी तरफ से 16,000 वोट हासिल किए गए हैं, जबकि दूसरे नंबर पर आने वाली मुस्लिम लीग नून की तरफ से 15,000 और चंद सौ वोट हासिल किए गए हैं। फ़र्क सिर्फ वही है जो हमने पहले बताया कि तकरीबन 600 वोटों का। मुस्लिम लीग नून की तरफ से फौरी तौर पर दोबारा गिनती की इस्तदा की गई, लेकिन रिटर्निंग अफसर ने इस इस्तदा को मुस्तरद कर दिया। मुस्लिम लीग नून की तरफ से एक बार फिर ये ऐसा हुआ है कि इसने कबल अज़ नतीजा जश्न मना लिया था। मियाँ नवाज शरीफ की तरफ से भी मिफ्ताह इस्माइल को नतीजे का हतमी ऐलान होने से पहले मुबारकबाद दे दी गई। मरीम नवाज शरीफ की तरफ से भी मिफ्ताह इस्माइल को मुबारकबाद के पैगाम भिजवाए गए और एक जश्न का समा था जो मुस्लिम लीग नून के हलकों ने ना सिर्फ कराची बल्कि लाहौर में भी मनाया। लेकिन जब रिज़ल्ट अनाउंस हुआ तो पीपल्स पार्टी का उम्मीदवार जीत चुका था और मुस्लिम लीग नून की तरफ से तमाम कोशिशें दोबारा गिनती के लिए नाकाम हो गईं। तो इलेक्शन कमीशन की तरफ से कहा गया कि हम आपकी खिदमत के लिए मौजूद हैं, हमारी तरफ आ जाइए। इलेक्शन कमीशन से रजू किया गया तो उन्होंने दोबारा गिनती का फ़ैसला सुना दिया है। अब दोबारा गिनती हो गई। दोबारा गिनती में क्या होता है, मुस्लिम लीग नून के जीतने के चांसेस तो कतई तौर पे नहीं हैं, लेकिन एक इम्कान ज़रूर मौजूद है कि हो सकता है कि मुस्लिम लीग नून जीत जाए। अगर मुस्लिम लीग नून वहाँ से जीत जाती है तो फ़ाबिहा, अगर नहीं जीतती तो फिर मुस्लिम लीग नून की तरफ से वहाँ पे दोबारा पोलिंग का मुतालबा किया जाएगा। तहरीक इंसाफ भी यही मुतालबा कर रही है और वहाँ पे हारने वाली तहरीक लबैक पाकिस्तान उसकी तरफ से भी दोबारा पोलिंग का कहा जा रहा है। मैं ये समझता हूँ कि अगर वहाँ से धांधली हुई है और किसी पार्टी को अगर हराया गया है तो वो तहरीक लबैक है। सईद गनी कहते हैं, वो एक टीवी प्रोग्राम में बात कर रहे थे, उनकी तरफ से कहा गया कि एक भी मौका ऐसा नहीं आया कि जब रिज़ल्ट अनाउंस हो रहा हो या जब टीवी के ऊपर रिज़ल्ट के बारे में बताया जा रहा हो, एक भी मौका ऐसा नहीं आया जब मुस्लिम लीग नून का उम्मीदवार पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार से आगे गया हो। अलबत्ता तहरीक लबैक का उम्मीदवार एक मौका पर पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार से ज़्यादा वोटें लेके इससे आगे था। तो उस मौके पर तहरीक लबैक के आप जज्बात का अंदाज़ा लगा सकते हैं कि उनके क्या जज्बात होंगे। बहरहाल तहरीक लबैक भी उन हारी हुई पार्टियों में शामिल हो गई जो वहाँ पे इलेक्शन में हिस्सा ले रही थी।
اور پھر MQM اور مصطفیٰ کمال کی پارٹی، خود مصطفیٰ کمال بھی وہاں پہ کھڑے تھے، وہ بھی ہار گئے۔ مسلم لیگ نون دوسرے نمبر پر آئی، پیپلز پارٹی تیسرے نمبر پر آئی، چوتھے نمبر پر تحریک لبیک پاکستان آئی، جبکہ 5ویں نمبر پر وہاں پہ تحریک انصاف کو جگہ ملی ہے۔ یہ تحریک انصاف کے لیے ایک بہت ہی بڑی ناکامی بہت ہی بڑی ناکامی ہے۔ اس کے اوپر تحریک انصاف کو سوچنا چاہیے کہ ان کو ایسی شرمناک شکست سے کیوں دوچار ہونا پڑا۔ بہرحال اس سے ایک یہ ہو گیا کہ جس طرح سے مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی حکومت کے خلاف ایک محاذ کھڑا کر رہی تھی اور کھڑا کر چکی تھی، اگر یہ وہاں پہ تحریک انصاف کا امیدوار جیت جاتا تو پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کی طرف سے ان کا جینا حرام کر دیا جاتا۔ اب یہ صورتحال ہے کہ پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون ایک دوسرے کے اوپر جھپٹ رہے ہیں، ایک دوسرے کے اوپر الزامات لگا رہے ہیں، ایک دوسرے کے اوپر شدید حملے کر رہے ہیں اور جوابی حملے کیے جا رہے ہیں۔ اس کا سب سے زیادہ فائدہ کس کو ہوا ہے؟ وہاں پہ پیپلز پارٹی کی جیت سے مسلم لیگ نون اپنی سکی محسوس کر رہی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ ہم وہاں پہ جیتے ہوئے تھے، ہمیں جان بوجھ کر ہرایا گیا ہے۔ بہرحال اب دیکھتے ہیں کہ الیکشن کمیشن اس حوالے سے کیا کرتا ہے، لیکن وہاں پہ اب جو صورتحال ہونی ہے پورے پاکستان میں یہ ہوگی کہ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی ایک دوسرے کے دستوں گریبان ہیں، جبکہ اس کا فائدہ تحریک انصاف کو ہوگا۔ جیسا کہ ہم نے کہا کہ ایک سیٹ ہار کر تحریک انصاف نے اپنی باقی مدت محفوظ کر لی ہے، سیکیور کر لی ہے۔ اب مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی ایک پلیٹ فارم پر اس حکومت کے خلاف قطعی طور پر نہیں آئیں گے، بلکہ ایک دوسرے کے خلاف جس طریقے سے اب مہم جاری ہے اس مہم کو وہ پتہ نہیں نہ جانے وہ کہاں تک لے جائیں گے۔ ہم یہ بات کر رہے تھے کہ تحریک انصاف کی حکومت اپنی باقی مدت بڑی آسانی کے ساتھ پوری کر لے گی، کیونکہ اس دوران مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے درمیان ٹھنی رہے گی۔ اب معاملہ الیکشن کمیشن کے پاس چلا گیا ہے۔ اگر وہاں پہ الیکشن ہو جائے، اگر وہاں یہ بھی ہو سکتا ہے کہ جس طریقے سے پارٹیاں دوبارہ الیکشن کے بارے میں کہہ رہی ہیں وہاں پہ دوبارہ الیکشن ہو جائیں، کیونکہ مسلم لیگ نون کا بڑا اثر و رسوخ ہے الیکشن کمیشن کے اندر۔ یہ وہی الیکشن کمیشن ہے جس کے پاس پیپلز پارٹی، تحریک انصاف اور باقی پارٹیوں نے جا کے کہا تھا کہ کرونا کی وجہ سے صورتحال بڑی گمبھیر ہے، الیکشن کا شیڈول آگے کر دیا جائے، لیکن مسلم لیگ نون کی طرف سے کہا گیا تھا کہ نہیں، جو شیڈول اعلان کیا گیا ہے اسی کے مطابق الیکشن ہوں، اور الیکشن کمیشن کی طرف سے مسلم لیگ نون کی حمایت کی گئی۔ ڈسکا الیکشن کو دیکھ لیا جائے، وہاں بھی مسلم لیگ نون نے جو چاہا تھا وہی ہوا۔ یہاں پہ بھی اگر مسلم لیگ یہ مطالبہ کرے گی کہ وہاں پہ دوبارہ الیکشن ہو جائیں تو الیکشن کمیشن ہو سکتا ہے کہ اس کے لیے آمادہ ہو جائے۔ اگر معاملہ الیکشن کمیشن کے بس میں بھی نہ رہا تو ہو سکتا ہے کہ لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس جناب قاسم خان مسلم لیگ نون کو بلا لیں کہ آپ ہمارے پاس آ جائیں، ہمارے دروازے کھلے ہیں، ہم آپ کو ایک بہت بڑا ریلیف دے دیں گے۔ اور پھر آج کل جس طرح سے سپریم کورٹ میں جج بیٹھے ہوئے ہیں، وہ بھی ہو سکتا ہے کہ مسلم لیگ نون کی راہیں دیکھ رہے ہوں کہ مسلم لیگ نون وہاں پہ چلی جائے اور اس کو ایک بہت بڑا ریلیف دے دیا جائے۔ ہمارے ججوں کی یہ حالت ہے کہ ان کے بس میں ہو تو مسلم لیگ نون کو بغیر الیکشن لڑے وہ سیٹ تحفے میں دے کے ان کو کانوں تک راضی کر دیں۔ تو دیکھتے ہیں اس حوالے سے کیا ہوتا ہے۔ کل پھر حاضر ہوگے، کل تک اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔